सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। पाकिस्तान में अहमदियों का नाम लेना भी जुर्म है। मुजीबुर रहमान शामी ने क्या कहा, सुनते हैं जी। अपने आप को अहमदी कहते जी हैं, हाँ। हम उन्हें कादियानी कहते हैं। उनकी जिंदगी अजीर्ण की हुई है। आपको कुर्बानी नहीं करने देंगे, आपको नमाज नहीं पढ़ने देंगे, आपके बकरे जो हैं हम उठा के ले जाएंगे। आपने 50,000 का बकरा खरीदा है, हम 25,000 का वापस ले लेंगे। क्या तमाशा है। और आपको इबादत गाहें नहीं बनाने देंगे। ओ भाई, आप बैठे हैं, ये हमारे हाफिज नईमुर रहमान साहब और मौलाना मुफ्ती मौलाना हजरत मुफ्ती फजलुर रहमान साहब और मुनीबुर रहमान साहब और तकी उस्मानी साहब ये बैठे हैं। अरे ये मैं बता दूं आपको कि पता इन सबको है इस चीज़ का कि अहमदियों के ऊपर जुल्म होते हैं। और जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो यही है कि उसके बावजूद इन लोगों ने आंखें बंद की हुई है। कभी कभी इस तरह के एक बयान आ जाता है, ज़मीर जो है वो मुलामत करता है, और फिर मीडिया पे आके इस तरह की बात जब की जाती है, उसके बाद कई लोगों को तो धमकियाँ आनी शुरू हो जाती। कई जो है वो जान से चले जाते, कई जो है वो अपने काम से चले जाते। अगर कोई पुलिस ऑफिसर किसी इलाके में चला जाता है और पता चलता है कि ये अहमदी है, तो तरीके लबैक वाले जनाब कहते हैं इसको यहाँ से तब्दील करो, वरना हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। जहाँ तक बकरों की बात है, सिर्फ बकरे नहीं उठा के ले जाते। मेरी इंक्वायरी के मुताबिक तो जो चीज़ें लूट मार में इनके हाथ आ जाए वो लेके निकल जाते हैं। बेशुमार अहमदियों के घर लूट लिए जाते हैं। बेशुमार ऐसे अहमदी जिनके ऊपर झूठे केस बना दिए जाते हैं। और सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम है कि जो नई नस्ल है उनको खुद भी इस्लाम का पता नहीं है। मेरे पास ये वीडियो थी, मैंने अपने स्टेटस पे भी लगाई हुई थी। वो सवालात कर रहा था कि आखिरी नबी जो है उनका नाम क्या है, तो किसी को नहीं आ रहा था। और उसी वजह से ये रोज़ाना आके ख़त्म नबूवत के नारे भी लगाते, किसी को नहीं पता था। ये सोशल मीडिया पे वीडियो चल रही है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि जिस कौम को आखिरी नबी के नाम का नहीं पता, जिस नौजवान नस्ल को इस चीज़ का नहीं पता, वो आके दूसरों को दीन सिखाते हैं और दूसरों को बताते हैं जनाब कि हम अपने दीन के लिए जान भी दे सकते हैं। वही साहब है कि अगर आप नमाज पढ़ें, आपको पता ही नहीं कि नमाज का मतलब क्या है, तो क्या फ़ायदा उसका। तो जनाब जो हालात इस वक्त पाकिस्तान में कर दिए गए हैं, शामी साहब बड़ी माजरत के साथ आपके इन अल्फाज की वजह से वहाँ पे तब्दीली तो कुछ नहीं आनी, मगर ये मैं आपको बता देता हूँ कि पार्लियामेंट हो या अदालतें हों या हमारे जर्नैल हों, पता सबको है कि यहाँ पे जुल्म हो रहा है। ये नहीं कि नहीं पता, सियासतदानों को भी पता है। मगर क्योंकि सियासतदान जो है वो मजहबी कार्ड इस्तेमाल करते हैं, उलमा मजहबी कार्ड इस्तेमाल करते हैं, जर्नैल मजहबी कार्ड इस्तेमाल करते हैं, सहाफ़ी वो भी मजहबी कार्ड इस्तेमाल करते हैं। फिर आपके सियासतदान हैं, जो भी ताकतवर लोग हैं, और ये जो उलमा है, इनका अगर आप मुकम्मल तौर पे इनकी रिसर्च करें तो अगर ख़त्म नबूवत का लफ्ज़ ये इस्तेमाल ना करें तो ये वैसे ही मुझे लगता है भूख से मर जाए। मैं सही बता रहा हूँ आपको। और यहाँ में एक प्रोग्राम करें, ये शामी साहब का ही है, ये सबसे ज़्यादा चलाएगा क्योंकि उसमें अहमदियों का जिक्र आ गया, वो प्रोग्राम चलना शुरू हो जाता है। और जिन लोगों के प्रोग्राम नहीं चलते वो फिर यही काम डालते हैं। पिछले दिनों एक साहब है, मैं उनका एक प्रोग्राम देख रहा था, खुद तो उन्होंने कोई बात नहीं की, किसी और की रिकॉर्डिंग पीछे चला दी कि किसी तरह मेरा प्रोग्राम चल जाए। तो मकसद ये है आपको जो मैं बताना चाहता हूँ कि इतनी आसानी के साथ जब चोरों को चोरी की आदत पड़ी हो, हुक्मरानों को चोरी की आदत पड़ी हुई, वो जा रही है कोई। जब आप लोगों ने इस उम्र में आके ये बात अगर कारी दी है तो सारी ज़िंदगी भी आपको पता था कब से आप सहाफ़त में हैं। लेकिन चले सुबह का भूला शाम को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते। मगर जो सहाफ़ी हैं उनको भी पता कि ये गलत है। और मेरा नहीं ख्याल कि जो हमारे सहाफ़ी वहाँ पे पाकिस्तान में या यूरोप में भी कई है, उनको भी कोई इस्लामी तालीमात मुकम्मल तौर पर कभी उन्होंने समझी हो या उनको समझने का वक्त मिला हो। तजारत बन चुका है, बिजनेस। यस, तो जनाब ये जो कारोबार मजहबी तौर पे इस वक्त चला हुआ है, अगर
احمدیوں کے متعلق خبریں نہ چلے، احمدیوں کے متعلق بات چیت نہ ہو، تو یہ میرا کاروبار جو ہے یہ بھی پھر نہیں چلے گا۔ ایک تو آپ کو یہ بتا دو۔ پھر جن علماء کو آپ کہہ رہے ہیں، ان علماء نے کبھی کوئی اسلام کی خدمت کی؟ ان علماء نے کبھی قوم کی کوئی خدمت کی؟ کوئی خدمت بتا دے۔ فضل الرحمان کا نام لے رہے تھے، یہ دوسرے بھی علماء کوئی خدمت کی؟ ایک میرا وہ جو چاند دیکھتے تھے وہ تو جناب شامی صاحب، یہ قوم اب اس جگہ پہ پہنچ چکی ہے، دو راستے ان کے پاس ہے۔ ایک تو یہ راستہ ہے اصلاح والا، مجھے نظر نہیں آ رہا، میں آپ کو آپ دعا کریں ان کے لیے، آپ پروگرام کریں، جو مرضی کریں، یہ دن بدن تباہی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ آپ کو کل میں نے سنایا تھا وہ خواجہ آصف کا، وہ پارلیمنٹ میں تقریر کر رہا تھا، وہاں پہ کرسچن کا، ہندو کا ذکر کیا، سکھ کا کیا، احمدیوں کا نہیں کیا۔ اس کو پتا تھا کہ بعد میں میری بھی درگڑ بن جائے شاید۔ تو آپ کو یہ میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ قوم ایک دفعہ تباہ و برباد ہوگی، اور ہو رہی ہے، اور پھر ان کو مذہب کا کوئی پتہ چلے گا۔ اس سے پہلے آپ زور لگا لیں، سجدے پہ پڑ جائے، سارے ہی پڑ جائے، بڑے بڑے مذہبی لیڈر بھی پڑ جائیں، جو مرضی کر لیں، ان کے اوپر پہلے ایک عذاب آنا۔ میں بتاتا ہوں آپ کو وجہ کیا۔ جب آپ بے گناہ لوگوں کو وہاں پہ قتل کریں گے، جب آپ بے گناہ لوگوں کو، یہ نہیں کہ احمدی وہاں پہ عیسائی وہ بٹھے میں جلا دیتے، آپ ہندو وہ انجینئر آپ نے کیا، اس کے ساتھ سلوک کیا تھا، جہاں پہ انسانیت کا روزانہ قتل ہوتا ہو، وہ قوم عذاب سے نہیں بچ سکتی۔ آپ جتنا مرضی زور لگا لے، ان کے اوپر پہلے ایک ان کا اوپر خدا کی طرف سے اول تو شروع ہوا ہے، اس کے بعد ان کو سمجھ آئے گی۔ ان کو یہ نہیں پتا کہ ایک لاش کی بے حرمتی کرنا کتنا گناہ ہے۔ انسانیت سے بہت دور چاہ چکا ہے یہ معاشرہ ہمارا، دور دور تک انسانیت کا تعلق نہیں ہے، دور دور تک حیوانیت پھیلی ہوئی ہے۔ کس کس کو آپ ٹھیک کر سکتے؟ یہ جو نوجوان نسل ہے جن کو اپنے مذہب کا پتہ نہیں ہے، تو دوسرے مذہب کے بارے میں جو آپ بتاتے ہیں، یہی علماء نے اگر اپنے اسلام کے بارے میں انہیں تعلیم دے دی ہوتی تو آج کچھ نہ کچھ بہتری ہوتی، مگر کیونکہ علماء کو اس چیز سے کوئی دلچسپی نہیں۔ علماء کو ہے کہ ہمارا سسٹم چلنا چاہیے، سیاستدانوں کو کہ ہمارا سسٹم چلنا چاہیے، جرنیلوں کو ہمارا سسٹم چلنا چاہیے، ججوں کو ہمارا سسٹم چلنا چاہیے، سیاستدانوں کو ہمارا سسٹم چلنا چاہیے، باقی جائے جہاں مرضی، جس جگہ پہ جس دلدل میں اس ملک کو آپ لے گئے ہیں مذہبی طور پر، کبھی بھی آپ ایک قوم نہیں بن سکتے۔ آپ زور لگا لے، آپ جو مرضی کر لیں، کبھی بھی آپ ان لوگوں کو اس جہالت سے نہیں نکال سکتے جس معاشرے میں تعلیم کا نام و نشان نہ ہو، جس معاشرے میں غریب کو صرف یہی بتایا جائے کہ آپ جناب دوسرے مذہب کے لوگوں کو، یہ میں کل بھی بات کر رہا تھا، میں وہ ڈیفینس میں کینٹ میں، ان لوگوں کو کوئی دلچسپی نہیں، ان کو مذہب کی فکر ہے، یہی بھوکے مار رہے ہیں، ان کو مذہب کی فکر ہے۔ یہی جو لوگ آپ کے ہیں، ان کو آپ کیسے انسان بنا سکتے؟ ہر طرف ابو جہل کی اولاد پھر رہی ہو تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں معذرت کے ساتھ۔ تو جناب پاکستان میں اس وقت جو ظلم ہو رہے ہیں، چوری کے بکرے، چوری کی چیزیں، چوری کی یہ، چوری کی وہ، یہ سب سمجھ رہے حلال ہے ہمارے لیے، ہم کھاتے جائیں، اور دوسروں کی مذہبی جو عبادت گاہ ہے، دوسروں کی مسجد ہے، دوسروں کی قربانی ہے، اس پہ حملے کرتے جائیں، اپنی کا بھی بیڑا گرک کر لیتے۔ اگر اتنا ہی آپ نے بڑا کام کیا، بڑے زبردست لوگ ہیں آپ، اسلام کی نوجوان جو خدمت کر رہے، تو یہاں پہ تو پھر آپ کو اپنے ملک میں رہنا چاہیے۔ وہاں پہ تو آج میرا خیال ہے شاید کی نہریں بہہ رہی ہوتی۔ کیا ہے وہاں پہ؟ وہ کفلاس اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت دی ہوئی، اس کے باوجود روزانہ آپ ذلیل و خوار ہوتے ہیں، بھیک مانگنے پر مجبور ہوتے ہیں۔ آج بھی مکے کی میں عورتیں دیکھی جا رہی تھی جو بھیک مانگ رہی تھی، سیاستدان بھی، مولوی بھی، چندہ لے لیا، مسجد کے نام پہ کھا گئے، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا۔ تو یہ قوم ٹھیک ہونے والی نہیں۔ شامی صاحب بہرحال آپ کو ٹھیک ہے، آپ نے آواز اٹھانی چاہیے۔ مجھے بھی لوگ اعتراض کرتے جی آپ بڑے پروگرام کرتے، اور ہمیشہ دیکھیں اگر آپ جہاں پہ ظلم ہو رہا ہے وہاں پہ آواز نہیں اٹھاتے تو وہ بھی ناانصافی ہے، ہمارے چینل کی ناانصافی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔